बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया, तमाम तारीफ़ें रब और रब के महबूब की हैं। ये जी खान साहब से मिलने के लिए। ठीक है, और क्या लगता है कि आपको इजाज़त मिल जाएगी खान साहब से मिलने के लिए? जी मैं कल मिला था अल्हम्दुलिल्लाह, और ये मेरा कानूनी आईनी हक़ है। उनका एक टीम प्लेयर हूँ, उनका एक सिपाही हूँ, तो इंशाअल्लाह मुख्तलिफ़ अमूर के हवाले से उनसे मुलाकात मेरा कानूनी और आईनी हक़ है, और उसको मैं थ्रू प्रॉपर लीगल प्रोसीजर यूटिलाइज़ कर रहा हूँ इंशाल्लाह। अच्छा शहनाज साहब, ये बता दें, एक तो आप लोगों की जो दरख्वास्त थी, जो रिसेंट दरख्वास्त थी, उसमें भी ये था कि प्राइवेसी में मुलाकात की इजाज़त जो है वो दी जाए, और दूसरा कल फैसल जावेद साहब की जो दरख्वास्त पे एक ऑर्डर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस सरदार इसाक खान साहब ने किया है कि जो यहाँ से आप जैसे जितने भी PTI के रहनुमा वकला जो ऑर्डर लेके जा रहे हैं, अगर उस पर सुप्रीडेंट अमल दरामद नहीं करते तो 25,000 रुपया फ़ी दरख्वास्त जुर्माना आयद किया जाएगा सुप्रीडेंट पे। तो इस पर क्या कहेंगे, और क्या आप लोगों को प्राइवेसी दी जा रही है मुलाकात के दौरान? कल जी मेरी मुलाकात हुई है। हम कोई 6 लोग थे और 2 पुलिस के अमला पता नहीं यूनिफॉर्म में थे। तो अब मुझे बताएं, बहुत सारे ऐसे मामलात हैं, लीगल हैं, पॉलिटिकल हैं, सोशल हैं, फाइनेंशियल हैं, ग्लोबल हैं, और हमारे ज़ाती भी बहुत सारे मसाइल हैं खान साहब की फ़ैमिली के हवाले से, उनकी सेहत के हवाले से। तो ये हमारा आईनी कानूनी हक़ है और इंशाअल्लाह उम्मीद है इस पर अमल दरामद होगा। 40 रुकनी काबीना बनने जा रही है, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो है वो बनाने जा रहे हैं। तो आपका एक बयान था कि हम इन घुसपैठियों को मिसाल बनाएंगे, तो अब ये वही घुसपैठिए जो है 40 रुकनी काबीना के साथ बन रहे हैं, और लास्ट जो इनकी 16 महीने की थी उसमें तो मेरे ख्याल से 80 तक पहुँच गए थे। तो आप ये नंबर फिगर्स बढ़ते हुए देख रहे हैं, या क्या इसका क्या समझते हैं? क्या ये देखें जी, जब अल्लाह की पिटकार और अल्लाह की पकड़ आती है तो PDM फ़ेज़ 1 इज़ अ क्लासिक एग्ज़ाम्पल, और अब इन्होंने कितनों से कमिटमेंट्स किए हैं। ये मेरे ख़्याल में इस तादाद को बहुत बढ़ाएंगे, लेकिन हम इनको चलने नहीं देंगे इंशाल्लाह। ये आपसे वादा है, कौम से वादा है। आप इनकी बॉडी लैंग्वेज देख लें, आप इनकी सोच देख लें, और एक शख्स जो है उसको समझ नहीं आ रही कि मैं करूं तो क्या करूं, बल्कि दोनों भाइयों को। और मुझे हैरानगी इसलिए कि वो पार्टी जो नज़रियात की बात करती है, बुनियादी हकूक़ की बात करती है, पाकिस्तान के अवाम की बात करती है, वो एक दफ़ा फिर, और ये पीपल्स पार्टी ने इस दफ़ा जो इनके साथ अलाइंस की है, ये अपनी सियासी मौत, ये भी पार्टी भी मर जाएगी। ये मैं आपको ऑनेस्टली बता रहा हूँ, एक पॉलिटिकल वर्कर, स्टूडेंट ऑफ इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, इन तमाम पार्टियों की साख ख़त्म हो गई है। और PDM में वो तमाम लोग जो इनके की टीम प्लेयर्स थे, बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़, उन्होंने तो अपना जो बताना था बता दिया है। इनके अंदर से आवाज़ें आना शुरू हो गई हैं, इनके अंदर बहुत सारे लोग इस्तिराब में मुब्तला हैं। तो ये जो है, ये अल्लाह ना करे, लेकिन इनको गैंग्रीन लग चुका है, और ये करीब कटेंगे सारे इंशाल्लाह। सर ये बताइए कि कल अलीमा खान ने कहा कि इमरान खान को आंखों का इन्फेक्शन हो गया। कल जब आपने मुलाकात की थी तो ऐसा ही था, और क्या कंसर्न है? कल जी मैं बड़े अरसे बाद 1 साल बाद तकरीबन अपने कायद से मिलने गया था, तो मेरी ख्वाहिश थी कि मैं उनको गले लगाऊं, उनका माथा चूमूं, उनका हाथ चूमूं, लेकिन बदकिस्मती से मैं उनके नज़दीक भी नहीं जा सका। एक तो उनको इन्फेक्शन था, दूसरा उनको बहुत दूर बिठाया गया था, तो इन्फेक्शन है उनको। बाकी माशाअल्लाह सेहत उनकी, उनके डोले, उनके शोल्डर्स, उनका चेस्ट, उनकी बॉडी लैंग्वेज, उनकी आँखों में जो हरारत थी, जो उनकी आंखों में अल्हम्दुलिल्लाह वो गैरत और वो जो एक स्पार्क थी, वो इनको पहली उड़ा ले चुकी है। तो इंशाअल्लाह कुछ ही अरसे की बात है, खान इसी ऐवान में बैठ के पार्लियामेंट के अंदर पाकिस्तान के नए वज़ीर आज़म का हल्फ लेंगे, और पूरी दुनिया देखती रहेगी। क्योंकि पहले भी लोग हमारा मजाक उड़ाते रहे हैं, एक दफ़ा फिर मजाक उड़ा लें, तो इंशाअल्लाह अल्लाह अल हक़ है, और हक़ का साथ देने वाला रब होता है। आज एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है, सुप्रीम कोर्ट ने अपनी राय दे दी, और उन्होंने कहा कि उनको फिर ट्रायल का हक़ नहीं दिया गया था। आप नहीं समझते कि हमें तारीख से कुछ सीखना चाहिए और आगे इस तरह की गलतियाँ नहीं दोहरानी चाहिए? आज सुप्रीम कोर्ट ने भी माना कि भुट्टो का जो कत्ल था वो गलत। देखिए, अल्लाह ने कुरान में कौम आद, कौम समूद, कौम नमरूद, मुख्तलिफ़ कौमों का जिक्र क्यों किया है? हमें समझाने के लिए। अगर हम माजी से नहीं सीखेंगे तो यकीन जानिए जो आज इस मुल्क का हाल है, तो मैं एक चीज़ पे मेरा ईमान और यकीन है कि अगर हम माजी से ना सीखे और हम मुत्तहिद ना हुए, और हमने जिस मकसद के लिए मुल्क बना था
اور جس مقصد کے لیے اس ملک کا آئین بنا تھا اور جس مقصد کے لیے کلمہ ایسوسیٹ کیا گیا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ، تو اس وقت تک ہم کامیابی تو دور کی بات، ہم دنیا میں عبرت کا نشان رہیں گے. کوئی ہمیں سیریس نہیں لے گا. آج دنیا آپ کو سیریس نہیں لے رہی، آپ کا مذاق اڑا رہی ہے. لیکن میں آپ کو بڑی ایمانداری سے بتاؤں کہ انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے. پٹڑی پہ چڑھنے لگے ہیں ہم، انشاءاللہ ایوان میں آ گئے ہیں، اور ایوان میں اب آپ انشاءاللہ پاکستان کی اداروں کی، پاکستان کے مستقبل کی اور آنے والی نسلوں کے حوالے سے ایسے انیشیٹوز دیکھیں گے جس کو آپ یوٹیوبرز کو، آپ سب کو سلام ہے، کیونکہ آپ ہی ہماری آواز بنے. باقی تو ہمارا بلیک آؤٹ تھا، ہمیں تو کسی نے پوچھا نہیں. یعنی میں 9 تاریخ دوپہر 3 بجے تک میری کوئی بات نہیں سن رہا تھا، اور 3 بجے کے بعد سلوٹ شروع ہوئے. اب سب رابطے کر رہے ہیں، اب جو پرائم ٹائم شوز ہے اس میں بلایا جا رہا ہے. تو یہ ہے کہ انسان کی عزت ہونی چاہیے، نہ کہ عہدوں کی. ہم نے بدقسمتی سے عہدوں کو ترجیح دی، اس لیے ہمارا یہ حال ہے. اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی اسمبلی میں جو خاتون کے ساتھ جو سلوک ہوا اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ کہاں پہ جی؟ کے پی کے اسمبلی میں. دیکھیے جی، قوم کی مائیں بہنیں بیٹیاں ہماری عزت ہیں، اور آپ مہربانی کر کے میری اس بہن کا رویہ دیکھ لیں جس طرح وہ علی امین گنڈا پور کے پاس چل کے گئی ہیں. میں ایک دفعہ پھر، کیونکہ میں خود ایک باپ ہوں اور ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں ہمارے روایات پہ کوئی سودے بازی نہیں، ہمیں پھر بھی دل بڑا رکھنا چاہیے. کوئی کچھ بھی کر لے، کیونکہ ہمارے لیے مثال امام الانبیاء، میرے لیڈر جو ہیں وہ مثال امام الانبیاء کی دیتے ہیں کہ وہ ہمارے لیے ایک ایسے ایگزمپلری لیڈر ہیں، اور ان سے ہم نے سیکھنا چاہیے، ہم نے دل بڑے کرنے چاہیے. لیکن میں آپ سے یہ، آپ کے توسط سے قوم کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو، باقی پولیٹیکل پارٹیز کے کی اسٹیک ہولڈرز کو یہ ریکویسٹ کروں گا بطور ایک بھائی، بطور ایک ملک کے باسی کے، کہ ہم نے تو اپنے رویوں پر نظر ثانی کرنی ہے. اس طرح باقی پولیٹیکل پارٹیز نے بھی اپنے رویوں پہ نظر ثانی کرنی ہے، ورکرز نے بھی، کیونکہ اس وقت سیاست کو اور سیاستدانوں کو جس طریقے سے پورٹرے کیا گیا ہے وہ ایسا ہے کہ جیسے شاید ہم اس اہل ہی نہیں. لیکن یاد رکھیے، سیاستدان اگر حق پرست ہوں، انصاف کا علم اٹھائے ہوئے ہوں، اور سب سے بڑھ کر اپنی بنیاد سے جڑے ہوئے ہوں، تو وہ قوم کے لیے ایک ایسا اثاثہ بنتے ہیں جس پر آنے والی نسلیں فخر کرتی ہیں. آخری سوال کہ پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ کے روابط جو ایک طرف سے خراب ہیں، اس کی کوئی ٹیبل ٹاک ہے، کوئی تعلقات بہتری کی طرف لانے کے لیے کوئی بات چیت ہو رہی ہے؟ کیا سچویشن ہے اس پہ؟ دیکھیے جی، میرا لیڈر بھی کہہ چکا ہے، ہم بھی کہہ چکے ہیں، ریاست کے اندر تمام سٹیک ہولڈرز، ہماری مثال ایک کنبے کی ہے، اور انشاءاللہ بإذن اللہ وہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہمارے بارے میں مختلف رائے رکھتی تھیں، ہم پر کراس لگایا گیا تھا، ہمارے بارے میں مس پرسیپشنز تھیں، ایک عجیب قسم کا بیانیہ پیش کیا جا رہا تھا، وہ سارے کے سارے الحمدللہ رد ہو گئے. ہم ہر جگہ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، پاکستان کے لیے، پاکستان کی آنے والی نسلوں کے لیے، اور سب سے بڑھ کر رول آف لا اور آئین کے لیے. تھینک یو جی.